बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत आम खबरें। 14 अगस्त का जश्न पिछले कुछ दिनों से जारी है, मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जारी है। अहम सरकारी दफातर और अहम सरकारी शख्सियात की रिहाइश गाहों पर जारी है। और अब की बार तो ये भी कहा गया है कि ये जश्न भरपूर अंदाज में मनाया जाए। जो लोग जिस अंदाज में मनाते हैं उनको सरकारी हिदायत हैं कि उससे ज़्यादा भरपूर अंदाज में मनाओ, चाहे मनाने के काबिल हो या नहीं हो। यानी अगर किसी के पास माली वसाइल नहीं हैं उस जश्न को उतने भरपूर अंदाज में मनाने के, जितने भरपूर अंदाज में मनाने की डिमांड की जा रही है, या कोई किसी वजह से उसमें वो शिरकत नहीं कर सकता जो शिरकत करने की डिमांड की जा रही, तो भी कहा जा रहा है शिरकत कीजिए। यहाँ नज़दीक जहाँ मैं हूँ, दो बड़े बड़े स्टोर्स जो हैं उन पर मुनासिब जश्न का इंतज़ाम होता है हर बरस, लेकिन अब की बार उनको ये कहा गया कि ये इंतज़ाम जो है वो कोई 4 गुना बढ़ाया जाए। उनकी जानिब से कहा गया कि इस 4 गुना बड़े जश्न के इंतज़ामात नहीं हैं, तो उनको बताया गया कि करने हैं, कैसे करने हैं आपका मसला है। और इसी दौरान जो एक और चीज़ हो रही है वो मैं देख रहा था, बड़ी अजीब व गरीब है। हमने कई जगहों पर सोशल मीडिया पर ऐसी तस्वीर देखी। जाहिर है कि ऐसी तस्वीर मीडिया पर तो आ नहीं सकती कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे, पार्टी झंडे बेचने वाले लोगों को गिरफ्तार किया गया। छोटी सी बच्ची, उसकी वीडियो वायरल है कि उसको गिरफ्तार किया गया, उसको रोक दिया गया, झंडे वंडे उठा लिए गए कि आप ये नहीं बेच सकते। हमारे यहाँ तो 14 अगस्त पर मिकी माउस की तस्वीरों वाले झंडे बिकते हैं। वो एक लंबा सा, ये जो बाहर धमाके से हो रहे हैं ये भी पटाखे चल रहे हैं 14 अगस्त के, और अभी और चलेंगे, क्योंकि जब मैं ये रिकॉर्डिंग करूं तो 10:16 हो रहे हैं। मुमकिन है आप 11:30 के आसपास देख रहे हो। तो हमारे यहाँ तो वो जो लंबे से हवा भरे हुए गुब्बारे होते हैं 14 अगस्त पर, जो कोई 12-12 फीट के होते, उन पर मिकी माउस की तस्वीर, बच्चों के कैप होते हैं उन पर मिकी माउस की तस्वीर, पाकिस्तान का झंडा, इतना वाहियात काम भी होता है। लेकिन हमारे मुल्क की एक जमात, हमारे मुल्क का एक लीडर, उसकी तस्वीर वाली शर्ट, झंडा, बैज, ये अगर बिकेगा तो गिरफ्तारी है। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ये इमरान खान की टी शर्ट्स, तस्वीर वाली टी शर्ट्स जो हैं वो बेचने पर 14 अगस्त पर पाबंदी है। बंदा गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने जितने पैकेट्स थे टी शर्ट्स के सब उठा लिए, और ये जगह जगह हुई हैं। कुछ मिसालें हमारे सामने, जगह जगह लोगों को उठाया गया है, लेकिन ये इतनी भरपूर अंदाज में बिक रही हैं कि लोग बेच रहे हैं। वो ये कह रहे हैं ये बिक रही हैं इसलिए बेच रहे हैं, इनमें फायदा है, और इनको लोग हाथों हाथ खरीद रहे हैं। ये है मकबूलियत का खुले आम सर्वे। किसी गैलप, किसी पब्लिक पॉलिसी, किसी इंस्टीट्यूट की जरूरत ही नहीं है, ये खुले आम सर्वे है। दूसरा, मैं आपके सामने एक और चीज रखूं। हमारे सामने जो जश्न मनाया जा रहा है आजादी का मुसलसल गवर्नर हाउस सिंध में, उसमें कामरान टिसोरी साहब, जब उनको ये अंदाजा हुआ कि लोग उनकी डांस की वीडियोस, महवे रक्स होने की वीडियोस जो हैं वो वायरल कर रहे हैं, उन पे बात कर रहे हैं, तो कामरान टिसोरी साहब ने उनको और ज्यादा करना शुरू कर दिया कि अगर कोई जल रहा है तो मैं जलाऊंगा। और वो जो महवे रक्स होना है, वो महवे रक्स होना कुछ अजीब सा है। यानी उसमें जो 14 अगस्त के मौके पर महवे रक्स होना है, आप उसमें परचम लेकर झूम लेते हैं, आप उसमें मिल्ली नगमा गाते हुए या माइक पकड़कर थोड़ा सा हाथ वाथ हिला लेते, ये कर लेते। लेकिन टिसोरी साहब जिस तरह का डांस कर रहे हैं, वो महवे रक्स होना भी नहीं, वो डांस कर रहे हैं, जिस तरह से नाच रहे हैं वो अजीबो गरीब लग रहा है। और लोग अब उसके बाद कामरान टिसोरी साहब की डांस की वीडियोस डालकर सवाल क्या पूछ रहे हैं, वो पूछ रहे हैं कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने क्या ये देखा, कामरान टिसोरी साहब क्या कर रहे हैं, क्या ये देखा? लोग ये सवाल पूछ रहे हैं। वो रातों को उठकर गलियों में चक्कर लगाकर देखा करते थे कि कौन किस हालत में है और वहाँ पर क्या हो रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फज़ल व करम से ये तौफीक हमारे गवर्नर कामरान टिसोरी साहब को बख्शी कि उन्होंने उस रिवायत को यहाँ जिंदा करने की। आप मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने कहा था कि जो सिफत हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु उनमें थी, वो कामरान टिसोरी साहब में है। मैंने मुफ्ती साहब रुक जाते, लेकिन अब जो मुफ्ती साहब कर रहे हैं और कामरान टिसोरी साहब कर रहे हैं,
وہ وائرل ہو رہا ہے. دوسرا، 14 اگست پہ اگر عمران خان کی جماعت احتجاج کرے گی تو یہ تو ملک دشمن بات ہے، کیسے کیا جا سکتا ہے. جو لوگ آج یہ باتیں کر رہے ہیں نا، وہ اب سے 3-4 برس پہلے کیا کر رہے تھے یہ بھی میں آپ کو دکھاؤں. یعنی اگر 14 اگست پہ پاکستان کا پرچم، پی ٹی آئی کا پرچم دونوں لے کر نکلیں گے تو بھی غدار ہیں، ملک دشمن ہیں. اس طرح کے فتوے آ رہے ہیں، اس طرح کے فتوے کہ آزادی کا جشن بھی منائیں، پی ٹی آئی پر ہونے والے مظالم کی بات بھی کریں، عمران خان کے لیے آواز اٹھائیں. یہ عمران خان نے کہا تو اس پر غداری کے فتوے ہیں. لیکن ذرا یہ سنیے، جب یہ لوگ احتجاج کرتے تھے تو یہ کیا کہتے تھے، ذرا سنیے. تمام سیاسی جماعتوں کے سرفروش نوجوانوں، اگست کا مہینہ جا رہا ہے اور اگست کے مہینے میں ہم 14 اگست کو یوم آزادی کے طور پر منایا کرتے ہیں. آج میں اعلان کرتا ہوں کہ آج ہم 14 اگست کو یوم آزادی کے طور پر نہیں منا سکتے. ہم اس کو جدوجہد آزادی کے دن کے طور پر منائیں گے. ہم 14 اگست کو یوم آزادی کے طور پر نہیں منا سکتے، یہ فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں. اور دوسری جانب ہیرے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، جو کہہ رہے ہیں نہیں جی احتجاج نہیں ہوگا، ہم تو جشن آزادی منائیں گے. یعنی ہم جشن آزادی منائیں گے، آپ یہ بتا رہے ہیں. اور کیا ہو رہا ہے اس موقع پر؟ حیدر مجید رہا کیا گیا، جیل سے باہر آیا 2 برس کی قید مکمل کر کے. اس کی رہائی پر اس کے والد، اس کا بھائی، اس کے دوست، اس کے ساتھی، پارٹی والے، وکلا، یہ اس کے استقبال کے لیے پہنچے اور ان کے ہاتھ میں ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پرچم تھے. وہاں 10 لوگ گرفتار کر لیے گئے، اس کے بھائی کو بھی گرفتار کر لیا گیا، اس کے والد کو بھی گرفتار کر لیا گیا. اور وہاں وہ لوگ جو 2 برس بعد سخت ترین قید فوجی عدالت کی حیدر مجید وہ کاٹ کے آیا ہے، وہاں پر بھائی اور باپ گرفتار کر لیے گئے اور 10 لوگ گرفتار کیے گئے کل. تو یہ ہمارے ہاں ہو رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں نہیں جی ہم آزادی کا جشن منائیں گے. احتجاج کی آزادی ہے، یہ آزادی آپ کو آئین پاکستان دیتا ہے، یہ آزادی آپ کو دیتا ہے آپ کا آئین. لیکن آپ لوگ اس آزادی سے بھی انکار کر رہے ہیں کیونکہ منع کیا گیا ہے. اب جب منع کیا گیا ہے تو آپ کو یہ نہیں کرنا. یہ پاکستان تحریک انصاف والے کر کے دکھا رہے ہیں. عجیب و غریب کام ہے، بہت ہی عجیب و غریب کام ہے جو پاکستان تحریک انصاف والے کر رہے ہیں. ایک، آپ کو پارٹی کے جھنڈے لے کر نکلنے کی آزادی نہیں ہے، آپ کو رہا ہونے والوں کی رہائی کا جشن منانے کی آزادی نہیں ہے، آپ کو عمران خان کی تصویر والی ٹی شرٹ پہننے کی آزادی نہیں ہے، اور آپ آزادی کا جشن منانے کے لیے نکل رہے ہیں. منائیں، اس کے ساتھ عمران خان کی ٹی شرٹ پہن کے نکلیں، پارٹی کا پرچم پہن کر نکلیں، پارٹی کا پرچم لے کر نکلیں اور اپنے احتجاج کو ریکارڈ کرائیں. جو کچھ ہوا ہے اس پر آواز اٹھائیں. تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی ایسے کاٹھی کے گڈے موجود ہیں، باقاعدہ لکڑی کے بھی نہیں بلکہ مٹی کے گڈے موجود ہیں، جو کہہ رہے ہیں نہیں جی یہ تو نہیں کریں گے، یہ کیسے کیا جا سکتا ہے. اس طرح کے لوگ موجود ہیں. عجیب و غریب ان لوگوں کا کام ہے اور یہ کام انہوں نے اطمینان کے ساتھ جاری رکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ آج جو تقریب ہو رہی ہے نا، مارکہ حق زبردست، ہم نے بھارت کو بڑی کراری شکست دی، نتھنگ لائک اٹ. لیکن مارکہ حق اور جشن آزادی کی تقریب میں دیکھ رہا تھا کہ اس میں وزیر اعظم صاحب موجود ہیں، اس میں صدر پاکستان موجود ہیں، اس میں چیئرمین سینٹ موجود ہیں، اور اسی ترتیب سے بنتا ہے چیف ایگزیکٹو کے بعد. اور اس میں موجود ہیں عاصم منیر صاحب بھی. وہاں پر مریم نواز شریف صاحبہ موجود ہیں، خاتون اول بنائی گئیں آصف علی زرداری صاحب کی جانب سے، اپنی بیٹی وہ موجود ہیں، اور اس کے ساتھ مریم اورنگزیب صاحبہ موجود ہیں. یہ قومی تقریب ہے اور اس قومی تقریب میں میں یہ دیکھ رہا تھا کہ تینوں دیگر وزرائے اعلیٰ موجود نہیں ہیں. اب جو بلوچستان کے حالات ہیں سو ہیں، تو سرفراز بگٹی صاحب کیوں نہیں ہیں مجھے نہیں پتا. میں نے جو سندھ کے وزیر اعلیٰ ہیں ان کی طرف چیک کرنے کی کوشش کی تو پتہ چلا کہ ان کی کچھ مصروفیات جشن آزادی کے سلسلے میں ہیں، وہ نہیں شریک ہوئے. مریم نواز شریف صاحبہ کو خصوصی سلسلے میں دعوت دی گئی تھی، مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت کو، وہ شامل ہوئی ہیں. اور گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کی ٹیم کے ایک ممبر نے یہ کہا کہ مجھے دعوت کو تو نہیں پتا، لیکن اگر دعوت ملتی تو بھی ہم شرکت نہ کرتے کیونکہ عمران خان صاحب نے احتجاج کی بات کی ہے، تو ہم اس جگہ شامل ہوتے تو احتجاج کیسے کرتے. اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ گنڈا پور صاحب ڈی آئی خان میں موجود ہیں، اور اس کے علاوہ حکومت جو ہے وہ یہ جو آئی ڈی پیز بن گئے ہیں اس وقت، مطلب
इंटरनली डिस्प्लेस्ड उस तरह से तो नहीं हुए कि कहीं बहुत दूर निकले हों, लेकिन आईडीपीज बन गए लोग, तो उनके लिए इस वक्त जो मामूंद में बाजोड़ में सूरत हाल है उनके लिए इंतजाम कर रहे हैं। तो गंडापुर साहब भी मुझे उस तकरीब में नजर नहीं आए। होना तो ये चाहिए था कि चारों को बुलाया जाता। कौमी यकजहती की तस्वीर की जब आप बार बार बात कर रहे हैं कि तुम लोग कैसे कर सकते हो, तो फिर यहां पर शामिल हुआ जाता, लेकिन नहीं, ये नहीं हो पाया है। बहुत ही अजीबो गरीब काम था। आखिरी चीज, आज के दिन की मुनासबत से मैंने आज के दिन पे, आजादी पे, इस सूरत हाल पे तमाम चीजें पहले रखी आपके सामने। मरियम सरकार का एक और स्कैंडल हमारे सामने आ गया है। इनके मतलब 1000 खरब की करप्शन, बेजाब्तगियां, फिर उसके बाद बेजाब्तगियां रेलवे के महकमे में, फिर उसके बाद बेजाब्तगियां तालीम के महकमे में। अब पंजाब में सरकारी अद्वियात, सरकारी अस्पतालों के लिए उसकी खरीदारी में 2 अरब 11 करोड़ का घपला सामने आ रहा है। यह दुनिया न्यूज की खबर है। ऑनलाइन सिस्टम की बजाय मैनुअल खरीदारी की गई है, और मैनुअल खरीदारी जाहिर है कि उसमें अगर कोई काम दिखाना चाहे तो काम दिखाना आसान होता है, और इस खरीदारी की एंट्री भी नहीं की गई है, और करोड़ों रुपए की दवाएं एक्सपायर हो गई हैं, यह हमें पता चल रहा है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत एक के बाद एक स्कैंडल्स सामने आते चले जा रहे हैं, और आप जब देखें आपको नजर आएगा कि काम अगर कोई कर रही है तो वो मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत है। ये मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत भी बताएगी, ये जितने हमारे भाड़े के टट्टू सहाफी हैं वो भी बताएंगे, और ये भाड़े के टट्टू सहाफी ये भी बताएंगे कि मुक्तदिर हल्के ये समझते हैं कि अगर कोई काम कर रहा है तो वो कर रही हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो।